अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़िनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप सब लोग खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। पिछली दफ़ा मैंने नज़र बद की आपको बताई थी कुछ दुआएं जिनसे पढ़ के आप उसका इलाज कर सकते हैं, और हमारे एक और मौजूद था जादू, उससे बचने के लिए भी कुछ दुआएं और कुरानी आयात से और हदीस से आपको बताने लगी हूँ। तो अपनी हिफाजत के लिए तो बहुत ज़रूरी है कि आपको ये सब कुछ पढ़ना है। हम इंसानों को वैसे भी आजकल अल्लाह के कलाम की बड़ी ज़रूरत है। जिस किस्म के आफात में और मुश्किलात में हम लोग घिरे हुए हैं, कोरोना जैसी बीमारी से लड़ रहे हैं, टिड्डी दल आया हुआ है उससे लड़ रहे हैं, तो हमें बड़ी ज़रूरत है कि हम अल्लाह का सहारा लें। बेशक दुनिया का नफ़ा और नुकसान अल्लाह के हुक्म से ही होता है। आप दवाई भी खाते हैं तो उसका असर तब होता है जब अल्लाह चाहता है, उसके इज़्ज़न से सब कुछ होता है। मगर हम में इतनी ताकत नहीं है कि हम इन चीज़ों से लड़ सकें। हमारी इतनी औकात ही नहीं है, और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हम ऐसे ज़िक्र अस्कार करें कि हम अल्लाह की हिफाजत में आ जाएं, या हमारे अमाल ऐसे हो जाएं कि वो खुद ब खुद हमें अपनी हिफाजत में ले ले। अल्लाह के कलाम में बड़ी तासीर है, हमें उसे पढ़ना है, हमें उसे याद भी करना चाहिए, उसके साथ जुड़ जाना चाहिए। बाकायदगी के साथ कुरान पाक को खोलें, उसकी तिलावत करें। अल्लाह ताला बहुत सारी परेशानियों से बचा लेता है, क्योंकि कुरान पाक मुकम्मल शिफा कहा गया है। आप कहीं से भी पढ़ें, जहाँ से भी पढ़ें, यही समझ के पढ़ें कि ये मैं पढ़ रहा हूँ और अल्लाह ताला मुझे हर मुसीबत और बीमारी से बचाएगा और शिफा अता करेगा इंशाअल्लाह ताला। खैर, कुछ ये दुआएं जो हैं ये सबको वैसे तो पता है, लेकिन फिर भी मैं एक दफ़ा दोबारा बता देना चाहती हूँ। सबसे पहले वही आयतल कुर्सी, सुबह पढ़ें, शाम पढ़ें, रात को सोने से पहले पढ़ें, हर नमाज के बाद पढ़ें, घर से बाहर निकलने से पहले पढ़ लें। आप वर्ष हर वक्त इसका वर्द जारी रखें। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, ये सही बुखारी की हदीस है 5010। उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे सदका फितर की नगवानी के लिए मुकर्रर कर दिया। एक शख्स आया, वो हाथ भर भर के खजूरें उठाने लगे। मैंने उसे रोका, उसे मना किया और उसको पकड़ लिया कि आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, क्योंकि वो पहले भी एक आध दफ़ा आ चुका हुआ था। तो उन्होंने कहा आज आखिरी बार, आज मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, मैं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेके जाऊंगा। तो उसने कहा नहीं, मुझे उनके पास नहीं लेके जाना, मैं तुम्हें कुछ आयतें बताता हूँ जो तुम रात को सोने से पहले बिस्तर पे जाते हुए पढ़ लेना। तो सारी रात अल्लाह की तरफ से तुम्हारे लिए एक फरिश्ता मुकर्रर हो जाएगा जो तुम्हारी निगरानी करेगा, और शैतान भी तुम्हारे पास नहीं आएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो जो बता रहा था तुम्हें, वो बिल्कुल सही बात बता रहा था, हालांकि वो बहुत बड़ा झूठा है, क्योंकि वो शैतान था। तो देख लें, अपनी जान बचाने के लिए वो कितनी खूबसूरत आयतें हमें बता गया। और उसके साथ वही मुआवज़तैन वो पढ़ना है आपने। यहाँ पे आपने उसको मुआवज़ात के तौर पे पढ़ना है, और इसका मतलब है कि आपने ये तीनों सूरतों को यकजा करके पढ़ना है, सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह नास। पहले वाले में तो मैंने बताया था सूरह इखलास अलग पढ़नी है, सूरह फलक और सूरह नास इकट्ठा पढ़नी है, पर इसमें सूरह फलक के साथ, सूरह नास के साथ पहले सूरह इखलास भी पढ़नी है। वही सूरह इखलास पढ़ी, फिर सूरह फलक, फिर सूरह नास, फिर सूरह इखलास पढ़ी, सूरह फलक, सूरह नास। तो इनको आपने इकट्ठा करके पढ़ना है। और वही तरीका कार है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने रवायत की है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाथों पे पढ़ के फूंक मार के अपने पूरे जिस्म पे फिरते थे 3 बार। और 3 बार से मुराद ये भी हो सकती है कि एक बार पढ़ के और 3 बार हाथ फेर लिया, या हर बार पढ़ के और फिर हाथ फेरा पूरे जिस्म पे जहाँ तक उनका हाथ जाता था। उसके बाद सूरह अल बकरा की आखिरी 2 आयत 285 और 286 जो कि पढ़ लें आप। अगर रात को घर में हैं तब भी पढ़ें, घर से बाहर हैं तब भी पढ़ें, मतलब रात को अपने सोने से पहले इसको हर सूरत पढ़ना है।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سے روایت ہے کہ سیدنا ابو مسعود بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورہ البقرہ کی آخری جو 2 آیات ہیں، جو بھی رات کو ان کو پڑھ لے گا وہ اس کے لیے کافی ہے، وہ اللہ کی نگہبانی میں خود بخود آ جاتا ہے۔ یہ بھی صحیح البخاری کی حدیث ہے 5009۔ پھر صبح نہار منہ جو کوئی 7 اجوا کھجوریں کھا لے تو اس دن نہ اس پہ جادو کا اثر ہوگا نہ ہی کسی زہر کا اثر ہوگا۔ یہ بھی صحیح البخاری کی حدیث ہے 5445 5445۔ عامر بن سعد رضی اللہ تعالیٰ اپنے والد سے روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو ہر روز صبح 7 اجوا کھجوریں کھائے گا اس دن وہ جادو اور زہر سے محفوظ رہے گا۔ یہ میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا کہ یہ چیز کھانے سے آپ ہر قسم کی زہر سے محفوظ رہیں گے، چاہے وہ کسی چھوٹے کیڑے کا کاٹا ہوا ہو یا کسی بھی چیز کا، کبھی یہ شہد کی مکھی بھی کاٹ لیتی ہے، تو کسی بھی چیز کے کاٹے سے آپ بچیں گے، اس کے زہر سے۔ سنن ابی داؤد کے میں 775 حدیث ہے۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو قیام فرماتے تو تکبیر کہتے، پھر یوں کہتے سبحانک اللہم، اپنی پوری دعا پڑھتے، پھر اس کے بعد لا الہ الا اللہ 3 بار پڑھتے۔ یہ نماز کے اندر کی میں آپ کو بات بتا رہی ہوں۔ پھر اس کے بعد 3 بار اللہ اکبر کبیرہ پڑھتے، اور پھر پڑھتے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں جو خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے، شیطان مردود سے، اس کی اکساہٹ، اس کی پھونک اور اس کے وسوسے سے۔ اور پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری نماز باقاعدگی سے پڑھتے کہ وہ بھی شیطان کے وسوسے سے بچنے کے لیے یہ دعائیں پڑھتے تھے۔ تو آپ لوگ بھی اس کو اپنی نماز کے اندر ضرور شامل کریں تاکہ نماز میں آپ لوگوں کا بھی دھیان رہے اور ہمارا بھی رہے۔ پھر ہے سنن ابی داؤد کی ایک حدیث 466 466 میں عقبہ بن مسلم سے حوا بن شریح نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں داخل ہوتے تو کہا کرتے تھے اعوذ باللہ العظیم وبوجہہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم، میں عظمت والے اللہ کی پناہ لیتا ہوں، اس کے عزت والے چہرے، اس کی ازلی بادشاہت کے ساتھ شیطان مردود سے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے ان سے پوچھا کہ بس آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اتنا پڑھتے تھے؟ تو انہوں نے کہا ہاں صرف اتنا ہی، اور یہ سارے دن کے لیے ان کو محفوظ کر لیتا ہوتا تھا۔ یعنی کہ اتنی خوبصورت دعا ہے کہ آپ جب یہ پڑھیں گے تو سارے دن کے لیے محفوظ ہو جائیں گے۔ پھر اس کے بعد روزانہ دن میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یہ چوتھے کلمے کی پہلی آپ کی آیات ہیں اور یہ شاید سب کو ہی آتی ہوں گی۔ اس کو اگر آپ 100 بار دن میں پڑھ لیں گے تو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دن میں اس کلمے کو 100 بار پڑھ لیا تو وہ 100 غلام آزاد کرانے کے برابر ثواب بھی حاصل کرے گا، 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، 100 گناہ مٹیں گے اس کے، اور اس دن شام تک وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہے گا۔ اور ان کلمات کی وجہ سے اور کوئی شخص اس سے زیادہ افضل عمل نہیں کر سکتا سوائے اس کے کہ وہ 100 کے بجائے زیادہ پڑھ لے تو اس کا عمل زیادہ ہو جائے گا۔ اور کسی نے ایک دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ بھی کہا تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے 6842 6842۔ یہ بڑی ضروری ہے کہ ہمیں یہ ساری دعائیں یاد کرنی ہیں، اس کو زبانی یاد کریں، اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، اپنے پہ بھی ہم کریں، اپنے بچوں پہ بھی کریں، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں۔ اور وہی بات کہ جن کو نہیں آتی ان کو اردو میں ترجمہ لکھ کے دیں، اور اگر کسی کو اردو نہیں آتی تو ان کو رومن انگلش میں لکھ کے دیں۔ مگر ان دعاؤں کو جو پہلے بھی بتائیں اور یہ بھی ان کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔
آپ 1 سے 2 سے 3 سے 4 دن پڑھیں گے، آپ کو زبانی یاد ہو جائیں گی اور آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں رہے گی، آپ ہر لمحہ ہر وقت پڑھ سکتے ہیں ان کو۔ تو یہ ضرور اپنی دن کی جتنی بھی دعائیں میں شامل کریں، اور خاص طور پہ اپنے رب کے اتنے خوبصورت کلام قرآن پاک سے ضرور جڑ جائیں۔ اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔